मैं वफादार नगमे की नज़्म सिर्फ तीन चीज़ें पेश कर रहा हूँ। फिक्र हैरान है कैसे हो कसीदा तेरा, फिक्र हैरान है कैसे हो कसीदा तेरा, मैं कहाँ और कहाँ रुपए आला तेरा, मैं कहाँ और कहाँ रुपए आला तेरा। तो बेवफा कर नहीं सकते तेरी मिदहत अब्बास, बेवफा कर नहीं सकते तेरी मिदहत अब्बास, पढ़ते हैं सारे वफादार कसीदा तेरा, पढ़ते हैं सारे वफादार कसीदा तेरा। और ये काफिये के लिए खास ये शेर मैं पढ़ रहा हूँ कि पानी पीना जो रहा तेरी शरीयत में हराम, पानी पीना जो रहा तेरी शरीयत में हराम, तेरे रहवार को मालूम था फतवा तेरा, तेरे रहवार को मालूम था फतवा तेरा। अब मैं जनाब डॉक्टर हैदर रफराबादी साहब से गुजारिश कर रहा हूँ दुआएं और बारगाह सक्काए सकीना में खराज अकीदत पेश करें। आप तमामी हजरात का मैं शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने अपना कीमती वक्त दिया हमको, हमारे कहने पर आप हजरात से तशरीफ लाए, और ख़ास तौर से डॉक्टर साहब का बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ मायल साहब का कि उन्होंने इतने कम वक्त में इतना मुरस्सा कसीदा, वाकई ये है कि इसके बाद कसीदा पढ़ना सूरज को दिया दिखाने के बराबर है। भैया दोनों बेटों का है मिश्रा तो दो तीन शेर एक में एक बेटे पर सुन लीजिए, दो तीन शेर एक बेटे पर सुना समाप्त नारे शुरुआत देंगे। देखिए मसला देखिएगा, जिस वक्त असीरों के लब से शब्बीर की मिदहत होती है, देखिए दूसरा मिला है, जिस वक्त असीरों के लब से शब्बीर की मिदहत होती है, सरवर का कसीदा सुनते ही बेचैन हुकूमत होती है। जिस वक्त असीरों के लब से शब्बीर की मिदहत होती है, सरवर का कसीदा सुनते ही बेचैन हुकूमत होती है। और ये भी कि पानी की नहीं इनको हाजत, मोहताज है खुद पानी इनका, पानी की नहीं इनको हजत, मोहताज है खुद पानी इनका, कुरान की आयत से इनकी, कुरान की आयत से, कुरान की आयत से इनकी हर लम्हा तहारत होती है, कुरान की पानी की नहीं हाजत इनको, मोहताज है खुद पानी इनका, कुरान कुरान की आयत से इनकी हर लम्हा तहारत होती है। और एक शेर और आखिरी समाप्त फरमाए, कपड़ा लिए खुद आता है मलक जन्नत से यहाँ दर्दी बनकर, कपड़ा लिए आता है, कपड़ा लिए खुद आता है मलक जन्नत से यहाँ दर्दी बनकर, सिद्दीका के बच्चों को जब भी कपड़ों की जरूरत, सिद्दीका के बच्चों को जब भी कपड़ों की जरूरत। अब जैसा इन्होंने कहा हसन भाई ने कि सारे काफिये तो पामाल हो जाते हैं, अब उसके बाद जो मखते महफिल या आखिर में जो शोला बजते हैं, अब तो बड़ा अच्छा है, कम से कम जौनपुर में इतने मजमा नहीं दिखाई दे जितना हम लोग पढ़ रहे हैं। हम लोगों के वक्त में मायल भाई तीन चार पांच आदमी हम लोग रह जाते हैं मकते में,
سلامت رکھے. نعرہ تلوار. ایک مجلہ دو تین چھ عباس نے بدلا ہے رخ پیاس کی فطرت کا. کیا کہنا. عباس نے بدلا ہے رخ پیاس کی فطرت کا, اب اشک بہاتا ہے دریا بھی ندامت. عباس نے بدلا ہے رخ پیاس کی فطرت کا, اب اشک بہاتا ہے دریا بھی ندامت کا. اور یہ بھی شعر سماعت بنائیں کہ ہے میرے رضا احمد حسنین علی لہرا, ہے تیرے کے ساتھ, ہے تیرے رضا, ہے تیرے رضا احمد حسنین علی زہرا, جبریل سوارے ہیں دربار تہارا. جبریل سوارے ہیں دربار تہارا. اور یہ شعر سماعت ہے کہ اے ام بنی تم کو بخشا ہے شرف حق نے, اے ام بنی تم کو بخشا ہے شرف حق نے, عباس تیرا بیٹا پروردہ ہے عصمت. عباس تیرا بیٹا. اور یہ بھی شعر سماعت ہے کہ عمران وفا پہ کر انداز علیانہ, عمران وفا پہ کر انداز علیانہ, بازو بھی ملا حق سے سپتین رسالت, بازو بھی ملا حق سے. عمران وفا پہ کر انداز علی آنا, بازو بھی ملا حق سے سپتین رسالت کا. اور گہوارے میں یہ شعر دیکھیے گا, ابھی یہ بات نہیں ہوئی ہے شاید پسند آئے آپ لوگوں کو. اور یہ ایک تاریخی شعر پڑھ رہا ہوں کہ گہوارے میں غازی کو زینب نے علم دے کر, گہوارے میں غازی کو زینب نے علم دے کر ارمان کیا پورا زہرا کی وصیت کا. گہوارے میں غازی کو زینب نے وصیت کی تھی, گہوارے میں غازی کو زینب نے علم دے کر ارمان کیا پورا زہرا کی وصیت کا, ارمان کیا. اور کچھ دور چلا پانی پکڑے ہوئے پیروں کو, کچھ دور چلا پانی پکڑے ہوئے پیروں کو, دریا کو تھا اندازہ عباس کی حیبت کا. کچھ دور چلا پانی پکڑے ہوئے پیروں کو, دریا کو تھا اندازہ عباس کی حیبت کا, دریا کو تھا اندازہ. اور ایک شعر اور سماعت فرمائے کہ پیاسے کی مدح کرنا, دیکھیے سب نے کی مدح لیکن پیاسے کی مدح کرنا آسان نہیں نادان, پیاسے کی مدح کرنا آسان نہیں نادان, مولا سے سہارا لو دریائے فصاحت کا. پیاسے کی مدح کرنا آسان نہیں نادان, مولا سے سہارا لو دریائے فصاحت کا. اب آپ حضرات کے ہم پھر کہہ رہا ہوں کہ بہت بے حد شکر گزار ہیں جو لوگ یہاں شریک ہوئے, ہماری بعد میں شعراء کرام ہوں چاہے سامعین حضرات ہوں, سب کا میں شکر گزار ہوں. آپ حضرات تشریف رکھیں, ابھی چائے آ رہی, چائے نوش فرما کریں.